बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम रजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर आप चाहें तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि हमारी पहुंच आप तक आसानी से होती रहे, और जो साथ में लगा एक बेल आइकन है उसको भी हल्का सा प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हमारा नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाज़रीन, गुज़श्ता कुछ दिनों से वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब ने जो एक बयान दिया था औरतों के लिबास के हवाले से, वो बहुत ज़ेर बहस है, जिसकी हिमायत और मुखालफत में लोग बढ़ बढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर आज़म ने ख़वातीन के खिलाफ जिनसी जराइम को उनके लिबास से मशरूत करार दिया था। बादी नजर में अगर देखा जाए तो इस बयान में कोई बुराई नजर नहीं आती, अगरचे ये बयान किसी आम आदमी का होता जिसका मुतालिया और मुशाहिदा दोनों कमजोर होते हैं, जिसके पास ताकत का इख्तियार ना होता और सिवाय बोलने के वो कुछ कर भी ना सकता। ताहम यह बयान एक रियासत के सरबराह का है, वो रियासत जहां औसतन रोजाना 11 खवातीन और 8 बच्चे बच्चियां जिनके साथ ज्यादती होती है वो ज्यादती का शिकार होते हैं, जिसे लिबास से नथी करना इंसाफ का कत्ल करने के बराबर होगा। क्योंकि रियासत के सरबराह का काम बयानबाजी करना नहीं, कवानीन पर अमल दरामद करवाना है, उन कवानीन को यकीनी बनाना है। मगर इस बयान ने एक तरह से इन तमाम कवानीन को गैर फाल कर दिया है जो इन जराइम के हवाले से बनाए गए हैं। वैसे माजरत ख्वाह हूं, ये कवानीन वैसे भी गैर फाल हैं, क्योंकि जुर्म सिर्फ जुर्म है, इसे जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। जैसे रेप जैसे संगीन जुर्म की जिम्मेदारी बिला वास्ता या बिल वास्ता खवातीन पर डाल दी गई। सरकारी एदाद शमार के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त रोजाना 11 खवातीन जिनसी ज्यादती का शिकार होती हैं। यह तादाद पुलिस और दीगर इदारों के पास दर्ज होने वाली शिकायत से अखज़ की गई है। लॉ एंड जस्टिस कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक 2015 से अब तक मजमूई तौर पर जिनसी ज्यादती के शिकार 22,037 मुकदमात दर्ज हुए हैं, जिनमें से 4,060 मुकदमात अदालतों में अब भी ज़ेरे समाअत हैं। अब तक 77 मुजरिमों को सजाएं हुई और सिर्फ 18% केसेस प्रोसिक्यूशन की सतह तक पहुंचे। ये रजिस्टर्ड मालूमात हैं, क्योंकि अक्सरियत खामोशी इख्तियार करना पसंद करती है। अक्सर लोग केस दर्ज ही नहीं करवाते। ताज़ीरात पाकिस्तान दफा 375 और 376 के मुताबिक किसी शख्स को रेप का मुर्तकब कहा जाए अगर वो किसी खातून या बच्ची से उसकी मर्जी के बगैर जबरदस्ती कत्ल या जरर का खौफ दिलाकर ज़ना बिल जबर करे, तो ऐसे में औरत कानूनी तौर पर यह हक रखती है कि वो उस मर्द के खिलाफ कानूनी चाराजोई करे, जिसके नतीजे में मर्द को सजा पाकिस्तान के कानून के तहत दी जा सकती है। इस जुर्म के मुर्तकब शख्स को सजाए मौत या कम से कम 10 साल और 25 साल के दरमियान सजा सुनाई जा सकती है, जिसके साथ वो जुर्माने का भी हकदार होगा। लेकिन इसके बावजूद पिछले साल फरवरी के महीने में स्टेनल सोशल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में ज़ना बिल जबर के केसेस में 200% इजाफा हुआ है। नाज़रीन, 200%। तहकीक के मुताबिक सिर्फ लाहौर में 73 रेप के केसेस और 5 गैंग रेप केसेस रिपोर्ट किए गए। हरासानी के मानी पेनल कोड के मुताबिक यह है कि अगर कोई शख्स किसी खातून को इज्जत मजरूह करने की कोशिश करे, जिसमें जुमले कसना, ऐसी आवाज मुंह से निकालना जो खातून को तकलीफ पहुंचाए, या उसको हिरासा करे, या जिनसी ताल्लुकात में अल्फाज से जबरदस्ती करे, ख्वाह ये घर में हो या दफ्तर में, ऐसा शख्स सजा का मर्तकब होता है। पाकिस्तान के आईन के मुताबिक हरासानी की सजा 3 साल और 5 लाख जुर्माना है। वो तमाम खवातीन जो इन हालात से गुजरती हैं, उन्हें चाहिए कि वो अपने हुकूक का इस्तेमाल करते हुए कानून से इंसाफ तलब करें, कानून से।
تاہم یہ قوانین محض الفاظ کا مجموعہ ہے، عملی طور پر صورتحال اس کے برعکس ہے۔ کون نہیں جانتا کہ یہ سب کتنے بے مصرف قوانین ہیں جن میں عمل درآمد کرانے کی نیت کسی کی بھی نہیں، لیکن یاد رکھیں ان تمام قانون سازی پر لاگت کروڑوں کی آتی ہے۔ مجموعی طور پر ہمارے ہاں انصاف کا نظام اتنا دہشت ناک بنا دیا گیا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے عام شہری تھانے میں قدم رکھتے ہوئے اپنے کان پکڑتا ہے۔ تمام تھانے رشوت کے اڈے ہیں اور وہ عقوبت خانے ہیں جن کا تصور صرف ہٹلر سے وابستہ ہے۔ پولیس صرف وی آئی پی سیکورٹی ڈیوٹی کر رہی ہے اور حاکم کی غلامی کر رہی ہے۔ عوام کا کہیں کوئی پرسان حال نہیں۔ عوام جائے تو جائے کہاں؟ انصاف کے لیے کس چوکٹ پر سر پھوڑے؟ آپ ہی بتائیں جناب وزیر اعظم صاحب۔ میرا کیا ہر مہذب فرد کا یہی ماننا ہے کہ اگر کوئی عورت اپنی ساری شرم و حیا اتار کر بھی کسی مرد کے سامنے آ جائے اور پھر ہر ممکن طریقے سے اسے غلط کاری کے لیے آمادہ کرے، تب بھی اس کے ساتھ ایسا کرنا اس مرد کے لیے جائز نہیں۔ اگر کوئی اس جرم کا ارتکاب کرے یا پھر کسی با پردہ عورت کے ساتھ ایسا جرم کرے تو دونوں صورتوں میں بھی جرم کی نہ ہی نوعیت مختلف ہوگی اور نہ ہی دونوں پر جو حد جاری ہوگی اس میں کوئی فرق پڑے گا، کیونکہ جرم کی نوعیت ایک ہی ہے۔ قرآن مجید کی آیت آدم کہہ کر صرف عورتوں کو نہیں بلکہ اولاد آدم کو مخاطب کر کے کہا گیا ہے کہ اپنی شرمگاہوں کو چھپاؤ تاکہ تمہارا ایمان محفوظ رہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان میں مردوں کا ایمان اتنا کمزور ہے کہ عورت کا لباس انہیں ڈاواں ڈول کر دیتا ہے؟ سوال یہ ہے، اور جو لوگ وزیر اعظم کے بیان کو اسلام کا حقیقی چہرہ قرار دے رہے ہیں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ بات اگر اللہ کی ہے، اس کے فرمان کی ہے، ایمان کی ہے اور سب سے بڑھ کر حیا کی ہے تو وہ ہم سب مردوں عورتوں کا سانجھا ہے۔ شرم و حیا، عبادات، حقوق سب کے لیے اسلام میں یکساں احکامات اتارے گئے ہیں۔ کہیں بھی مردوں کے لیے کوئی اسپیشل ایڈیشن نہیں ہے۔ وہ جو ایک برتری دی گئی ہے تو اس کی بھی وضاحت کر دی۔ قرآن مجید اور شریعت میں کہیں بھی خواتین کو مردوں کی غلام یا لونڈی بنانے کا اختیار نہیں دیا گیا۔ میرے اپنے مشاہدے اور تجربے کے مطابق پاکستان کی خواتین کی اکثریت انتہائی مہذب لباس پہنتی ہے۔ میرے مشاہدے میں یہی ہے کہ پاکستان کی خواتین بہت عمدہ اور مہذب لباس پہنتی ہیں اور باپردہ بھی ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ پاکستان کے ملٹی کلچر ماحول میں تمام صوبوں، خاندانوں، برادریوں اور فرقوں کے لوگ اپنے اپنے رواج کے مطابق لباس اور پردے کا اہتمام کرتے ہیں جو ایک دوسرے سے مختلف ہیں، مگر اپنے اپنے علاقے اور مقام پہ سجتا بھی ہے اور جچتا بھی ہے۔ ہمیں ان تمام علاقائی ترجیحات کا احترام بھی کرنا چاہیے، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ آپ اپنے علاقے یا اپنے خاندان کا لباس اور پردہ سارے پاکستان کی عورتوں پر ٹھونسنے کا اعلان کریں۔ ایسا ممکن نہیں۔ ہر انسان اپنے ارد گرد کے ماحول سے، لوگوں کی نگاہوں سے آگاہ ہوتا ہے۔ تاہم برائی پر آمادہ شخص کے لیے لباس، بے لباسی کو اور پردہ کبھی اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھیں، کوئی بھی سماج ظلم، ننگے پن اور جرائم کو سپورٹ نہیں کرتا، اور نہ یہ سب کچھ لباس سے ہو رہا ہے۔ قانون کو مؤثر بنایا جائے، مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ باہر کے ممالک میں لوگ جنت میں نہیں رہتے، ان کے ہاں بھی ہر طرح کے جرائم ہوتے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے کہ وہاں فوراً انصاف ملتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، باہر کے ملکوں میں آپ کو فوراً انصاف ملتا ہے، جبکہ ہمارے ملک میں متاثرہ فرد ذلیل و خوار ہوتا رہتا ہے، ملزم دندناتا پھرتا رہتا ہے۔ کوئی سپورٹ سسٹم نہیں،
वकील महंगे हैं, इंसाफ महंगा है जो गरीब की पहुंच में नहीं आता, गरीब की पहुंच से बहुत दूर है। बस यही वजह है कि संगीन नोयत के केसेस की शरह बढ़ रही है, जो बाइसे शर्म है। इसलिए जनाब वजीर आजम साहब, अब आप अपोजिशन में नहीं, हुकूमत में हैं। मेहरबानी फरमाकर तकारीर के साथ साथ काम भी कर लें ताकि अवाम आपको अच्छे अल्फाज में याद रखे, ना कि जाने पर भंगड़े डाले, खुशियां मनाए। क्योंकि कानून और इंसाफ के बगैर कोई भी निजाम, कोई भी मुल्क ज्यादा देर तक नहीं चल सकता। इसे समझते हुए कानून पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं ताकि लिबास को हरफे तनकीद और बुनियाद बनाकर मुजरिम को शह न मिलती रहे। नाज़रीन, आप अपना किरदार अदा करें, हम सबको अपना किरदार अदा करना होगा। सिर्फ हम इस बात को नहीं कह सकते कि लिबास अच्छा नहीं था या लिबास तंग था या लिबास कम था, ये बहाना नहीं चल सकता। हम सबको अपना किरदार अदा करना होगा। जहां तक औरत के लिए पर्दा लाजमी है, इन मर्दों के लिए भी है, वहीं पर यह हुक्म मर्दों के लिए भी है। नाज़रीन, आपको अगर आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगे, पसंद आए, इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और जहां तक हो सके आप इसमें अपना किरदार भी जरूर अदा कीजिएगा। मिलते हैं एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।